बांग्लादेश की वज़ीर-ए-आज़म हसीना वाजिद जो चौथी दफ़ा इक़्तिदार में मुसलसल एक ही रो में उनकी चौथी ये बारी है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ के अवाम बल्कि ख़ास तौर पे जो स्टूडेंट्स हैं, यंग लोग जो हैं वहाँ के, वो भड़क चुके हैं, सड़कों पर हैं, उनके ख़िलाफ़ एहतजाज हो रहा है और उसमें सैकड़ों लोग मारे जा चुके हैं, बहुत सारे ज़ख्मी हैं और पूरे बांग्लादेश में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है कल से। और इसकी वजूहात क्या हैं? एक लीडर के अल्फाज कितने अहम होते हैं। हमने इस प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात की कि हमारे यहाँ तलखी में शिद्दत आती जा रही है। तो तलखी में शिद्दत कैसे आती है? लीडर के जो अल्फाज होते हैं, किसी भी लीडर के किसी भी मुल्क में, वो बड़े अहम होते हैं। हसीना वाजिद साहिबा ने क्या फरमाया? उन्होंने एक वहाँ पे स्टूडेंट्स एहतजाज कर रहे थे कोटा सिस्टम के ख़िलाफ़। कोटा सिस्टम पाकिस्तानियों को पता है कि जॉब जो सरकारी मुलाजमतें हैं पाकिस्तान की तरह वहाँ भी वो बहुत पॉपुलर हैं और हर नौजवान जो ग्रेजुएशन करता है वो सरकारी मुलाजमत के हसूल के लिए जाता है, लेकिन वहाँ पे एक कोटा सिस्टम है, उसके ख़िलाफ़ लोगों ने एहतजाज किया। तो जब वो एहतजाज कर रहे थे तो रोकिया हॉल है वहाँ पे एक यूनिवर्सिटी में ढाका की, तो वहाँ तलबा ने नारे लगाए हसीना वाजिद के कहने के बाद, रज़ाकार रज़ाकार। और रज़ाकार क्या है पहले ही आप सुन लें, फिर मैं आपको बताता हूँ रज़ाकार। तो ये जो नारे स्टूडेंट्स लगा रहे हैं ढाका में, रज़ाकार रज़ाकार, ये हसीना वाजिद को चढ़ा रहे हैं। 1971 में बांग्लादेश बन गया मशरक़ी पाकिस्तान से, तो वहाँ पे सरकारी मुलाजमतों में कोटा सिस्टम शुरू किया गया और उसमें यह था कि 56% कोटा था, जिसमें से 1971 की जंग में लड़ने वालों के बच्चों के लिए 30% कोटा रखा गया। ख़वातीन का कोटा 10% था, मखसूस इज़लाक़ के लिए रहायशों के लिए कोटा 10% और माजूर अफराद के लिए कोटा 6%। इसमें जो 1971 की जंग में लड़ने वालों के बच्चों के लिए कोटा था, जो बांग्लादेश के लिए मुक्ति बानी के ज़रिए जो लड़ रहे थे, उनके बच्चों के लिए 30% कोटा था सरकारी मुलाजमतों में, जो अब तक चल रहा था, जिसको ख़त्म करने की ये कोशिश हो रही थी, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज हो रहा था। तो इस वजह से अब डंडा बरदार सड़कों पे हैं और हसीना वाजिद ने अपनी आवाम को जो ताना दिया है उसके बाद वहाँ हालात काफ़ी मखदूश हैं। देखते हैं आने वाले दिनों में इस पर किस तरह से हसीना वाजिद काबू पाती हैं। अभी तो उन्होंने ताकत से कुचलने की कोशिश की है और इसमें आयरनी ये है कि फ़ौज का ताना दिया लेकिन ख़ुद फ़ौज तलब करनी पड़ी। तो अमन अमान की सूरत हाल जो है साउथ एशियन कंट्रीज़ में ज़्यादातर यही रही है और ख़ास तौर पे पाकिस्तान बांग्लादेश में, क्योंकि हमारी जमहूरी तारीख़ जो है वो मजबूत नहीं है। लेकिन इंडिया में आप देख लें जमहूरियत है और वहाँ पे इस तरह के मुजाहरे भी होते रहते हैं, वहाँ पे फ़ौज और पुलिस इस्तेमाल भी होती है, लेकिन वहाँ पे उस इंडिया के बारे में किसी किस्म का ना लोकल मीडिया पे इस तरह शोर मचता है, ना इंटरनेशनल मीडिया में, क्योंकि इंडिया की जमहूरियत की एग्ज़ाम्पल दी जाती है। हमारे यहाँ ये जमहूरियत कब मजबूत होगी? ये जो तलखी है सियासत में, ये कम कैसे होगी? हमारे लीडर का मुंह से निकला हुआ एक एक लफ्ज़ किस तरह जलती पे तेल का काम करता है। ये बांग्लादेश से हमने पहले तो कोई सबक नहीं सीखा आज तक। कितने साल हो गए बांग्लादेश को अलग हुए, हमने कोई सबक नहीं सीखा। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में भी जो कुछ कहा गया था, हमने उससे भी सबक नहीं सीखा। अभी सीख लें, हमारे लीडरान सीख लें, एहतियात से बात करें, जैसे आज भी हमने बात की है। एक दूसरे को ज़िंदा ना छोड़ने की धमकियाँ दी जा रही हैं, आर्टिकल 6 लगाने की बात की जा रही है। रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी ये है कि अपनी कमिटमेंट आइन के साथ, जमहूरियत के साथ और उससे भी ज़्यादा पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम के साथ। गुड नाइट। सियासी तलखी में शिद्दत मज़ीद आ गई है और इसका नतीजा क्या निकलेगा? जैसे कि कुछ पेशीन गोइयाँ करने वाले बता रहे हैं कि सब कुछ लपेट दिया जाएगा। ये सब कुछ लपेट दिया जाएगा इतनी वेग टर्म है कि ये शुरू कहाँ से होता है सब कुछ और ख़त्म कहाँ पे होता है, इसका फ़ैसला तो वक्त ही करेगा। लेकिन इसमें तलखी में इतनी शिद्दत क्यों आई है? ये रिज़र्व सीट्स का फ़ैसला जब 8-5 से सुप्रीम कोर्ट से आया तो ऐसे लग रहा था कि शायद पीटीआई का लहजा अब नरम हो जाएगा और दूसरी तरफ से हुकूमत भी निगोसिएशन शुरू करेगी पीटीआई के साथ और कुछ ऐसा वर्किंग एनवायरनमेंट, कोएग्जिस्टिंग का माहौल क्रिएट किया जाएगा जिसमें सब मिलजुल कर इस जमहूरियत की गाड़ी को आगे चलाते रहें। लेकिन हुआ क्या? लग रहा है कि ये मामला अभी ठंडे नहीं पड़े। 18 जुलाई को एक जजेस कमेटी की मीटिंग हुई और उसमें इस बात पे फैसला किया जाना था कि जो रिज़र्व सीट्स का फ़ैसला है सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें बहुत सारे तनाज़ात खड़े हो गए हैं और उसको ख़ास तौर पे जिन जजेस ने उसके हक़ में फ़ैसला दिया है, पीटीआई के हक़ में, उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है
کہ وہ ان کا شاید جھکاؤ ایک سیاسی جماعت کی طرف ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب انہوں نے جتنے بھی نئی ریفارمز انٹروڈیوس کروائی ہیں سپریم کورٹ میں، اپنے اختیارات چھوڑے ہیں، وہ پہلے نہیں ہو سکا، لیکن ٹارگٹ وہ بھی ہیں۔ دوسری طرف چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ بھی ٹارگٹ رہے ہیں، اور کل مریم نواز نے بھی ایک بیان دیا ہے جس میں انہوں نے ججوں کو کہا ہے کہ آپ ضمیر کے مطابق نہیں، آئین کے مطابق فیصلے کیے جائیں۔ تو یہ جو تنازع کھڑا ہوا ہے، اس کے تناظر میں حکومت جو ریویو پٹیشن میں گئی ہے اس کے لیے امید یہ تھی کہ ایک ججز کی کمیٹی فیصلہ کرے گی اور ریویو پٹیشن بہت جلد لگا دی جائے گی، لیکن جو آج منٹس جاری کیے گئے ہیں سپریم کورٹ کی طرف سے، اس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ جو عدلیہ کے اندر دراڑ ہے اور جو گروہ بندی جس کی باتیں ہو رہی ہیں وہ شاید اتنی سطحی باتیں نہیں ہیں، گروہ بندی واقعی بہت زیادہ ہے، اور اس میں سپریم کورٹ کے ججز کو خود سوچنا چاہیے کہ اپنی عدلیہ کے لیے اس طرح کی گروہ بندی اور اس طرح کی باتیں ہونا مناسب نہیں ہے، اس سے عدلیہ کی ساکھ کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ اور ان منٹس میں یہ لکھا گیا ہے کہ جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منصور علی شاہ وہ جسٹس ہیں جو کچھ عرصے بعد پاکستان کے چیف جسٹس بن جائیں گے، اور ان کے بعد نمبر ہے جسٹس منیب اختر کا، اور سب سے سینئر ظاہر قاضی فائز عیسیٰ ہیں۔ تو یہ 3 ممبر کمیٹی ہے، اس 3 ممبر کمیٹی میں سے 2 ممبر نے سینئر موسٹ منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر صاحب، اس کے باوجود کہ اس ملک میں اس کیس پر بہت بحث ہو رہی ہے، عدم استحکام آیا ہوا ہے، ریویو پٹیشن لگانے سے یہ کہہ کے انکار کیا گیا کہ ابھی گرمیوں کی چھٹیوں پہ ہم جا رہے ہیں، گرمیوں کی چھٹیاں ضروری ہیں، وہاں سے واپس آئیں گے تو پھر ہم اس ریویو پٹیشن کو دیکھیں گے، اور ظاہر ہے ڈیٹیلڈ ججمنٹ تو ابھی آئی نہیں ہے، وہ آنے کے بعد اس میں کیا ہوتا ہے۔ اس پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ ججز نے آئین کے تحت حلف لیا ہے، ضروری ہو تو ججز کی چھٹیاں منسوخ بھی ہو سکتی ہیں، لیکن کیا ججز یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کو اپنی چھٹیاں غیر ملکی دورے منسوخ کر کے قوم کو اس مشکل میں سے، اس عذاب میں سے نکالنا چاہیے؟ لگتا نہیں ہے۔ تو آج جیسے میں نے اب کہا کہ یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے سیاسی تلخی میں شدت کا، اور جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج خان صاحب نے جیل میں کیس چل رہے ہیں، اس کے دوران جو میڈیا سے بات کی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ میری بیوی کو کچھ ہوا تو ذمہ داروں کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ بہت سخت بیان دیا انہوں نے بنو کے واقعے کی بھی شدید مذمت کی ہے، علی مین گنڈا پور کو سخت بیان کی ہدایت کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں پر پارلیمنٹ میں کون آ رہا ہے اس پر ہم بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کیا ہے کمل شاذب صاحبہ نے، سینئر رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کی۔ اور کمل صاحب، آپ سے میں بات شروع کرنے سے پہلے صرف ایک چھوٹی سی بات اور کر دوں کہ آج تحریک تحفظ آئین پاکستان کا اجلاس ہوا جس کے سربراہ محمود اچکزئی ہیں، پی ٹی آئی اس کی ایک ممبر ہے، اور اس اجلاس میں ملک میں فوری نئے انتخابات کے مطالبہ کی قرارداد کی منظوری دی گئی ہے، اور ایک قرارداد اور ہے کہ خان صاحب کی رہائی فوراً کی جائے۔ تو کمل صاحبہ، بات یہ ہو رہی ہے کہ سیاسی تلخی میں شدت آ چکی ہے، اور نتیجہ یہ نکلے گا فیصل وافدہ کے مطابق اور کچھ اور لوگوں کے مطابق کہ سب کچھ لپیٹ دیا جائے گا۔ کیا آپ کی سیاسی جماعت کو، پی ٹی آئی کو، اس خطرے کا احساس ہے کہ تلخی میں شدت آ گئی ہے اور اس کے نتیجے میں نظام لپیٹا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو ویری مچ ابصار صاحب، آپ نے انوائٹ کیا۔ دیکھیں، تلخی تو بہت عرصے سے بڑھ رہی ہے، کبھی بڑھتی ہے، کبھی تھوڑی سی سبسائڈ کرتی ہے، لیکن کمی نہیں آتی اس میں، اور یہ افسوسناک ہے کیونکہ پولیٹیکل فورسز جس طرح آپریٹ کر سکتی ہیں وہ نہیں کر پا رہی ہیں۔ الیکشنز آپ دیکھ لیں، آپ نے الیکشن پہ بات کی، میں خود کنٹیسٹ کری تھی این اے 166 سے، تو اس دوران میں تو اتنا تشدد اور اس طریقے سے پولیٹیکل جو کینڈیڈیٹس تھے ان کو روکا گیا۔ وہ آپ کے سامنے، آپ ماشاءاللہ صحافی ہیں، ایک زمانے سے آپ چیزوں کو کور کر رہی ہیں کہ کس طریقے سے فسطائیت جو ہے وہ عروج پر تھی، تو اس سے تلخیاں ختم تو نہیں ہوں گی، بڑھیں گی ظاہر ہے۔ اور جب آپ اس طرح کی معاملات ہوں گے، اس طرح کے بیانات آئیں گے، کبھی آرٹیکل 6 کی بات ہوتی ہے، کبھی کہتے ہیں جی 9 مئی کے مد میں جو ہے وہ کابینہ سے رپورٹس بھی جاتی ہیں، کابینہ کے اپروول سے کیسز بنائے جاتے ہیں، تو تلخیاں تو پھر بڑھنی ہے اگر پولیٹیکل فورسز اس قسم کی بات کریں۔ ایک طرف سننے میں آ رہا تھا اے پی سی بلا رہے ہیں، دوسری طرف کیسز بنا رہے ہیں، پھر جھوٹے کیسز میں امپلیکیشنز کر دیتے ہیں، اریسٹ جو ہے وہ ان وارنٹڈ اریسٹ ہو جاتے ہیں، بغیر بتائے کیسز بن جاتے ہیں، کیس بعد میں بنتا ہے، اریسٹ پہلے ہوتا ہے، تو یہ تو طریقہ کار ایسا ہی ہے۔